अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। भारतीय शहरी कुवैत में कोरोना फैलाने के जिम्मेदार करार। कुवैती हुकूमत ने मोदी सरकार की धज्जियां उड़ा दी। कुवैती हुकूमत ने 2 रोज के अंदर लाखों भारतीयों को वापस भिजवा दिया और लाखों भारतीय अभी पासपोर्ट की वजह से रुके हुए हैं। कुवैत ने मुख्तलिफ शहरों से भारतीयों को गिरफ्तार करना भी शुरू कर दिया। वीडियो के दूसरे टॉपिक में बात करने वाले हैं कि भारतीय फौज आउट ऑफ कंट्रोल। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू हो गई। वीडियो के तीसरे टॉपिक में बात करने वाले हैं कि अमेरिकी दहशतगर्दी के अड्डे अल-ताजी पर एक बार फिर रॉकेटों से जबरदस्त हमले। और वीडियो के आखिरी टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस कोरोना की आड़ में नौजवानों को अजियतें पहुंचाने लगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, कुवैती हुकूमत की जानिब से गुज़िश्ता 2 रोज के दौरान 11,921 गैर मुल्कियों को खसूसी परवाज के जरिए उनके आबाई मुल्क भिजवा दिया गया है, जिनमें भारतीय बड़ी तादाद में मौजूद हैं। उनके अलावा बांग्लादेशी और मिस्री भी सरे फहरिस्त हैं। मुमलिकत में कोरोना के ज्यादातर गैर मुल्की मरीज इन्हीं 3 ममालिक से ताल्लुक रखते हैं। खसूसी परवाज के जरिए 12,000 के लगभग गैर मुल्कियों को भिजवाया दिया गया है। गैर मुल्कियों की बड़ी गिनती को वापस भिजवाने का मकसद मुमलिकत में कोरोना के फैलाव को रोकना है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक 2 रोज के दौरान भारत के लिए 35 परवाजें रवाना हुई। इसके अलावा मिस्र, तुर्की, बांग्लादेश, कतर और ईरान के लिए भी परवाजें रवाना की गईं। कुवैत में कोरोना वायरस के केसेस में तेजी से इजाफा होने लगा था। कुवैती बाशिंदों की जानिब से मुमलिकत में कोरोना के फैलाव का जिम्मेदार तारकीन वतन खसूसन भारतीयों को ठहराया गया है। कई मारूफ कुवैती शख्सियात ने हुकूमत से मुतालबा किया था कि गैर मुल्कियों को कोरोना फैलाने की संगीन गफलत के बाइस मुमलिकत से डिपोर्ट कर दिया जाए, जिसके बाद कुवैती मुमलिकत ने गैर मुल्की तारकीन के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू कर दिया था। भारत से ताल्लुक रखने वाले गैर कानूनी तारकीन को डिपोर्ट भी कर दिया गया है। गैर कानूनी तारकीन इनके वतन को वापसी कुवैती हुकूमत की जानिब से एक रायती स्कीम के तहत हो रही है। इसके अलावा कुवैती हुकूमत ने भारतीय सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि भारत कुवैत में कोरोना वायरस फैला रहा है, क्योंकि कुवैत भारत को कश्मीर के मसले पर बात की थी। इसके अलावा कुवैती हुकाम ने भारतीयों को गिरफ्तार करना भी शुरू कर दिया है। इस मौके पर कुवैत और भारत आमने सामने भी आ चुके हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज ने एक बार फिर सर्दी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए बिला इश्तियाल गोलाबारी की, जिसके नतीजे में खातून और बच्ची जख्मी हो गई। मीडिया के मुताबिक भारतीय फौज ने एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग बंदी के मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए दौरा शेरा खान सेक्टर के गांव टहनौन में सिविल आबादी पर गोलाबारी की। भारतीय इश्तियाल अंगेजी के बाइस 2 साल बच्ची और खातून जख्मी हुई, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि पाक फौज ने भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया है, जिसके बाद भारतीय तोपें खामोश हो गई हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि अमेरिकी दहशतगर्दी के अड्डे अल-ताजी पर एक बार फिर रॉकेटों से ताबड़तोड़ हमले। इराक के दारुल हुकूमत बगदाद के करीब वाक़े अमेरिका से वाबस्ता फौजी अड्डे अल-ताजी के करीब धमाकों की आवाजें सुनी गईं। न्यूज एजेंसी के रिपोर्ट के मुताबिक इतवार की रात अल-ताजी फौजी अड्डे पर
ایران نے راکٹوں سے حملے کیے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران التاجی پر یہ دوسرا حملہ ہے۔ تاہم اب تک عراق کے سرکاری ذرائع ابلاغ نے اس حملے کے بارے میں کوئی رپورٹ نہیں دی ہے۔ کل رات بھی التاجی فوجی اڈے پر کاتیوشا راکٹوں سے حملہ ہوا تھا، جس کے بعد عراق کے وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی نے حملوں کی تحقیقات کے لیے ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی تھی۔ واضح رہے کہ مارچ 2020 میں بھی التاجی میں امریکی فوجی اڈے کو نشانہ بنایا گیا تھا، جس میں 3 امریکی دہشت گرد اور ایک برطانوی فوجی ہلاک اور 12 سے زائد زخمی ہوئے تھے، جس کے بعد امریکی دہشت گردوں نے اگلے ہی روز عراقی رضاکار فورس حشد الشعبی کے مرکز پر بم گرائے تھے، جس میں 3 افراد شہید اور متعدد زخمی ہو گئے تھے۔ اس موقع پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عراق کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے مزید فوج عراق میں تعینات کرنے کا اعلان کیا ہے اور ایران پر بھی حملے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اب ہم بات کرنے والے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر بھارتی فورسز کورونا کی آڑ میں نوجوانوں کو اذیتیں پہنچانے لگے۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فورسز کو کورونا کی آڑ میں کشمیری نوجوانوں کو ستانے کا نیا بہانہ مل گیا۔ بھارتی فورسز قرنطینہ کے نام پر وادی میں واپس آنے والے طلبہ کو طرح طرح سے ذہنی اور جسمانی اذیتیں پہنچا رہی ہیں۔ کورونا کی آڑ میں کشمیری نوجوانوں کو ستانے اور مشکلات کا ذکر طلبہ اور ان کے عزیز و اقارب سوشل میڈیا پر کر رہے ہیں۔ ایک طالبہ نے بتایا کہ طلبہ و طالبات کو ایئرپورٹ سے فوجی گاڑیوں میں بارڈر سیکیورٹی فورس کے کیمپ لے جایا گیا اور اندر جانے سے ان کے کار پر تشدد کیا گیا۔ بھارتی فورسز پر جنسی زیادتی کے الزامات زبان زد عام ہیں۔ ایسے میں طالبات کو بھی ان مراکز میں رکھنے پر والدین شدید بے چینی میں مبتلا ہیں۔ حال ہی میں ایک قرنطینہ مرکز میں لڑکی پر پولیس کانسٹیبل کے حملے کا واقعہ سامنے آیا تھا، جبکہ قرنطینہ سینٹر میں سہولیات اور صفائی نہ ہونے پر بھی طلبہ سے برا سلوک کیا جاتا ہے۔ دوسری جانب کورونا کے بعد وادی کے بدتر حالات کے باعث بچوں میں ذہنی امراض تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ یونیسیف کے تحت چلنے والے ایک اسپتال کے مطابق وبا کے باعث ذہنی مسائل سے دوچار 300 بچے سامنے آ چکے ہیں۔ دوسری جانب مقبوضہ کشمیر کی 5 اگست 2019 سے پہلے والی حیثیت چین نے بھارت کو منہ توڑ جواب دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کی 5 اگست 2019 والی حیثیت بحال کرو ورنہ لداخ کو بھول جاؤ، چین کی دھمکی بھارت کو سامنے آ گئی۔ تفصیلات کے مطابق چین نے بھارت کے سامنے شرط رکھ دی ہے کہ اگر لداخ کی زمین واپس حاصل کرنی ہے تو مقبوضہ کشمیر کی حیثیت بحال کی جائے۔ چین نے لداخ کے 40 سے 60 کلومیٹر تک کے علاقے پر قبضہ کر لیا ہے۔ گزشتہ کافی دنوں سے لداخ پر بھارت اور چین کے درمیان تناؤ چل رہا ہے اور چینی فوج نے بھارت کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کرتے ہوئے بہت سے علاقے پر قبضہ جما لیا ہے۔ بھارت کی حکمراں جماعت بی جے پی اس وقت شدید دباؤ میں ہے۔ اپوزیشن جماعت کانگریس یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ چین کی فوج بھارت کے علاقے لداخ کے بڑے حصے پر قبضہ کر چکی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ چینی فوج لداخ کے تقریباً 40 سے 60 کلومیٹر کے علاقے پر قبضہ کر چکی ہے۔ چینی فوج کے منہ توڑ جواب کے بعد بھارت اس وقت بری طرح حواس باختہ ہے۔ بھارت کی جانب سے چین سے منتیں کی جا رہی ہیں کہ سرحدی تنازع بات چیت سے حل کیا جائے اور اب چین نے شرط رکھی ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی 5 اگست 2019 سے پہلے والی حیثیت بحال کرو ورنہ لداخ کو بھول جاؤ۔
یاد رہے کہ اس سے قبل آزاد جموں و کشمیر کے سردار مسعود خان نے کہا تھا کہ چین نے بھارت کو واضح پیغام دے دیا ہے کہ وہ توسیع پسندی اور ترمیم پسندی کی پالیسی ترک کرے، کیونکہ چین یہ کبھی نہیں چاہے گا کہ بھارت گلگت بلتستان سے گزرنے والی چین پاکستان اقتصادی راہداری کے لیے کوئی خطرہ بنے۔ آزاد کشمیر کے اسٹیٹس میں کسی قسم کی تبدیلی لانے کے بارے میں سوچے بھی صحیح۔ پیج پر بھی ضرور فالو کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔